25 दिसंबर 1876 ईस्वी कराची का एक आम सा दिन, लेकिन तारीख के औराक में ये दिन हमेशा के लिए सुनहरी बन गया। एक ऐसा बच्चा पैदा हुआ जिसने आगे चलकर बर्रे सगीर के करोड़ों मुसलमानों की तकदीर बदल दी। वो खामोश संजीदा मगर अज़्म से भरा नौजवान आगे चलकर कायदे आज़म कहलाया। वो जिसकी आवाज पर लाखों गुलामों ने आजादी का नारा लगाया। वो जिसकी क़यादत ने मुसलमानों को एक अलग वतन दिया, पाकिस्तान। आजाद है, आजाद रहें आप लोग। आइए चलते हैं मोहम्मद अली जिन्नाह की जिंदगी की इस मुकम्मल दास्तान की तरफ। विलादत से लेकर तालीम तक, तालीम से जुद्दोजहद तक और जुद्दोजहद से शहादत तक, हर मोड़, हर कुर्बानी और हर जज्बा हुब्बुल वतनी। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन इकराम, आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल हिस्ट्री मेंटोर, जहां बात होती है तारीख की। 25 दिसंबर का दिन था जब पूंजा जिन्नाह के घर नन्हे मोहम्मद अली की विलादत हुई। कोई जानता भी ना था कि ये बच्चा एक दिन तारीख का धारा मोड़ देगा और एक ऐसी कौम को आज़ादी का परवाना अता करेगा जिसकी शनाख्त मिटाने की कोशिश की जा रही थी। इब्तिदाई तालीम इन्होंने कराची में हासिल की। 9 उम्री ही से इनके चेहरे पर संजीदगी और आंखों में एक ख़ास वक़ार झलकता था। वो आम बच्चों की तरह खेलकूद में ज़्यादा दिलचस्पी नहीं लेते थे, बल्कि इल्म, मुतालिया और सूझ बुचार इनकी आदत थी। इसी खामोश तबीयत में मुस्तकबिल का एक कायद छुपा हुआ था। कुछ ही अरसे बाद इन्हें इंग्लैंड भेज दिया गया, जहां इन्होंने कानून की तालीम हासिल करने का फैसला किया। लंदन की सर्द फिजाओं में जहां बहुत से नौजवान अपनी शनाख्त खो देते थे, जिन्नाह ने अपनी शख्सियत को और ज़्यादा निखारा। वो ना सिर्फ कानून के तालिब इल्म रहे, बल्कि मगरिबी तहजीब के दरमियान रहते हुए भी अपनी मशरिकी अक़दार को जिंदा रखा। लंदन से वापसी पर मोहम्मद अली जिन्नाह ने बतौर वकील अपने कैरियर का आगाज़ किया। वो अपनी मेहनत, ज़िहानत और मजबूत दलाइल के बायस बहुत जल्द एक कामयाब वकील के तौर पर मशहूर हो गए। अदालत में इनका अंदाज, इनकी ज़ुबान और इनकी क़ुव्वत इस्तिदलाल सबको हैरान कर देता। लेकिन ये कामयाब वकील सिर्फ अपने कैरियर तक महदूद न रहा, इसे अपनी कौम की फ़िक्र सताने लगी। वो कौम जो ग़ुलामी की जंजीरों में जकड़ी हुई थी, जिसकी ज़ुबान, सक़ाफ़त और मज़हब को दबा देने की साजिशें हो रही थीं। 1906 में जब ऑल इंडिया मुस्लिम लीग की बुनियाद रखी गई तो मोहम्मद अली जिन्नाह ने इब्तिदा में कांग्रेस के प्लेटफॉर्म से सियासत का आगाज़ किया। वो चाहते थे कि हिंदू और मुसलमान मिलकर आज़ादी की मंजिल हासिल करें, लेकिन वक्त के साथ साथ उन्होंने महसूस किया कि हिंदू अक्सरियत मुसलमानों को बराबर का शहरी तस्लीम करने के लिए तैयार नहीं। हर मौके पर मुसलमानों के हुकूक को नज़रअंदाज किया जाता रहा। इसी लम्हे जिन्नाह ने फैसला किया कि मुसलमानों की बका के लिए अलग क़यादत, अलग सियासत और एक अलग वतन की ज़रूरत है। ये फ़ैसला आसान न था। वो लम्हा लम्हा अपनी कौम के दुखों को महसूस करते थे। वो मुसलमानों के साथ होने वाली नाइंसाफ़ियों को देखकर तड़प उठते थे। उनकी तकरीरों में वो दर्द झलकता था जो ग़ुलाम कौम के लिए उनके दिल में था। उनके अल्फाज में बिजली की सी कड़क और मोहब्बत की सी नरमी दोनों शामिल थीं। वो कहते थे कि मुसलमान एक अलग कौम हैं। इनका रहन सहन, इनकी तहजीब, इनका मजहब सब जुदा है। इन्हें किसी हाल में नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। 1930 की दहाई आते आते जिन्नाह मुसलमानों की वाहिद उम्मीद बन गए। वो लंदन से वापस आए तो मायूस कौम को उम्मीद दी। सियासत के मैदान में उनका कद इतना बुलंद हो गया कि अंग्रेज़ भी उनको सुनने पर मजबूर थे। हिंदू क़यादत भी जानती थी कि अगर कोई मुसलमानों का असल नुमाइंदा है तो वो मोहम्मद अली जिन्नाह हैं। यही वो वक्त था जब उन्हें कायदे आज़म कहा जाने लगा। 1940 में लाहौर के तारीख़ी इजलास में मुसलमानों ने एक अलग वतन के क़याम की करारदाद मंजूर की। ये वो लम्हा था जब ख्वाब हकीकत में बदलने लगा। मोहम्मद अली जिन्नाह के चेहरे पर उस दिन एक ख़ास अज़्म झलक रहा था। उन्होंने ऐलान किया कि पाकिस्तान हमारा मुक़द्दर है और दुनिया की कोई ताकत हमें इसे हासिल करने से रोक नहीं सकती।
یہ اعلان بر صغیر کے کروڑوں مسلمانوں کے دل کی آواز تھا۔ اس کے بعد قائد اعظم نے دن رات ایک کر دیا۔ ان کی زندگی میں آرام کا کوئی لمحہ باقی نہ رہا۔ بیماری ان کے جسم کو کمزور کر رہی تھی، مگر وہ جانتے تھے کہ قوم کا مستقبل ان کے کندھوں پر ہے۔ کبھی دہلی، کبھی لاہور، کبھی کلکتہ، وہ ہر جگہ اپنی قوم کے لیے لڑتے رہے۔ انگریز حکمرانوں سے مذاکرات ہوں یا ہندو سیاستدانوں کے ساتھ سخت نشستیں، جناح کی شخصیت ایک فولادی دیوار کی طرح ڈٹی رہتی۔ بلاخر 14 اگست 1947 کو وہ دن آیا جس کا خواب جناح اور مسلمانوں نے برسوں دیکھا تھا۔ پاکستان کا قیام عمل میں آیا۔ لاکھوں مسلمان جنہوں نے قربانیاں دیں، جنہوں نے اپنے گھر بار چھوڑے، ان کی آنکھوں میں قائد اعظم کی محنت کا ثمر چمک رہا تھا۔ وہ لمحہ جب محمد علی جناح نے کراچی میں پاکستان کے پہلے گورنر جنرل کے طور پر حلف اٹھایا، تاریخ کے سنہرے باب میں ہمیشہ کے لیے محفوظ ہو گیا۔ مگر افسوس، یہ خوشی زیادہ دیر قائم نہ رہ سکی۔ قائد اعظم کی صحت دن بدن خراب ہو رہی تھی، لیکن وہ آخری سانس تک اپنی قوم کے بارے میں سوچتے رہے۔ انہیں معلوم تھا کہ آزادی حاصل کرنا مشکل تھا، مگر اس کو قائم رکھنا اور بھی زیادہ مشکل ہے۔ وہ قوم کو اتحاد، ایمان اور قربانی کا پیغام دیتے رہے۔ ان کی آواز گونجتی رہی کہ پاکستان صرف جغرافیہ کا نام نہیں، یہ ہمارے ایمان اور ہماری بقا کا حصار ہے۔ اور پھر 11 ستمبر 1948 کی شام کراچی کا ماحول بوجھل تھا۔ پاکستان کے بانی، وہ شخص جس نے دن رات ایک کر کے قوم کو آزادی دلائی، اب شدید بیماری میں مبتلا تھے۔ لیکن سب سے کڑوی حقیقت یہ ہے کہ ان کی زندگی کے آخری لمحوں میں وہ سہولت اور نگہداشت میسر نہ ہوئی جس کے وہ حقدار تھے۔ قائد اعظم کو زیارت سے کراچی لایا گیا۔ جہاز اترنے کے بعد انہیں ایک پرانی ایمبولنس میں منتقل کیا گیا جو راستے ہی میں خراب ہو گئی۔ وہ شخص جس نے ایک نئی مملکت کو جنم دیا، جس کی زبان سے نکلے الفاظ لاکھوں دلوں کو ہلا دیتے تھے، وہ نیم مردہ حالت میں گھنٹوں اس ٹوٹی پھوٹی ایمبولنس میں پڑے رہے۔ نہ مناسب انتظام، نہ فوری علاج، نہ وہ سہولتیں جو ایک عام مریض کو بھی ملنی چاہیے۔ یہ لمحے پوری قوم کے لیے سوالیہ نشان چھوڑ گئے۔ کیا یہ صرف ایک حادثہ تھا یا پھر کوتاہی؟ کیا ایک محب وطن کو جان بوجھ کر بے یار و مددگار چھوڑا گیا؟ تاریخ کے اوراق آج بھی اس دکھ کو بیان کرتے ہوئے شرمندہ دکھائی دیتے ہیں۔ کچھ محققین کا کہنا ہے کہ اگر بروقت طبی سہولت اور جدید علاج دیا جاتا تو قائد اعظم شاید کچھ عرصہ اور زندہ رہتے اور پاکستان اپنی ابتدائی مشکلات میں ان کی رہنمائی سے محروم نہ ہوتا۔ اس واقعے کی تفصیل کئی مورخین نے لکھی ہے، جن میں معروف کتاب قائد اعظم ایز آئی نیو ہم از اکرام اللہ خان میں بھی قائد کے آخری ایام کے حالات بیان کیے گئے ہیں۔ وہ لمحہ جب قائد اعظم نے آخری سانس لی، قوم پر ایک قیامت ٹوٹ پڑی۔ یہ وہی قوم تھی جسے انہوں نے غلامی کی زنجیروں سے آزاد کرایا تھا۔ کراچی کی گلیوں میں سناٹا چھا گیا۔ ہر زبان پر ایک ہی صدا تھی، ہمارا قائد ہمیں چھوڑ کر چلا گیا۔ لاکھوں لوگ جنازے میں شریک ہوئے، آنکھوں سے آنسو رواں تھے اور دلوں میں یہ سوال کہ کیا ہم نے اپنے قائد کے ساتھ انصاف کیا؟ قائد اعظم کی رحلت صرف ایک فرد کی موت نہ تھی، یہ ایک عہد کا خاتمہ تھا۔ وہ نہ صرف سیاستدان تھے بلکہ قوم کے باپ تھے۔ اور باپ کو یوں بے سہارا چھوڑ دینا شاید ہماری تاریخ کا سب سے بڑا زخم ہے۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو ہمارے YouTube چینل کو سبسکرائب، لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیں۔ تب تک کے لیے ہمیں دیں اجازت۔ خدا حافظ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔